हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे और आपके तमाम घर वाले भी हिफ्ज़ अमान में होंगे। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे सुनाए गए नावल आपको बेहद पसंद आ रहे होंगे। आज का जो नावल मैं आपके समाअत करना चाहता हूं वो मेरी एक सब्सक्राइबर्स ने कहा था कि मुझे ये नावल आप ज़रा रीड आउट करके सुनाएं। इस नावल का नाम है रवायात इश्क और इसके जो तहरीर करदा हैं वो हैं सिदरतुल मुंतहा। दोस्तों, ये नावल मेरा बिल्कुल पढ़ा हुआ नहीं है, ये मेरे सब्सक्राइबर्स ने मुझे कहा तो मैंने ये नावल चेकआउट किया। बतौर नाम मुझे नावल बहुत अच्छा लगा, लेकिन मेरा बिल्कुल रीड आउट की नहीं है। मैं इसको फ़र्स्ट टाइम रीड आउट कर रहा हूँ और आप इसको फ़र्स्ट टाइम सुन रहे होंगे जिन्होंने नावल पहले नहीं पढ़ा। तो ये नावल कैसा है कैसा नहीं, इसके बारे में तो हम एंड में डिस्कशन करेंगे। लेट्स सी। तो चले हैं वो अपने नावल का आगाज़ करते हैं। सिदरतुल मुंतहा का ठीक है ये नावल है। माजी। अरे कहाँ जा रही हो तुम? तानिया ने हाथ थामते पूछा था। अलीशी, जो आज हर हाल में अरमान का मुंह तोड़ने का इरादा लिए आगे बढ़ने लगी थी, तानिया के टोकने पर इसकी तरफ मुंह करके बोली, एक तो मुझे ये समझ नहीं आती कि हमारे ही मामले में ये शख्स क्यों टपक पड़ता है। इससे आज पूछ लेने दो मुझे। वली जो साथ खड़ा सब सुन रहा था, अर्शी के करीब आते उसे समझाने लगा, छोड़ दो यार, वो जानबूझकर तुम्हें चढ़ाने के लिए करता है। ये सब ये तुम कह रहे हो, जो सब जानता है कि अरमान ने कितना बुरा रवैया रखा है यूनिवर्सिटी के पहले दिन से, सिर्फ इसलिए कि मुझे सर वसील ने मुझे अरमान से ज़्यादा इम्पोर्टेंस दे दी। इसकी बात सुनते ही वली और तानिया ने हैरत से अलशी को देखा। बस कर दो तुम, वली ने आबरू चढ़ाते अलबशी को देखा। तुम भी जानती हो कि यूनिवर्सिटी के पहले ही दिन कैसे अरमान को जलील किया था, जबकि तब उसकी कोई गलती नहीं थी। तुम दोनों तो शुरू से ही मुझे गलत समझना, अलशी चिढ़कर बोली थी और वहाँ नसे जाने के इरादा करते जैसे ही पलटी अरमान से टकरा गई। देख कर नहीं चल सकती? अचानक अरमान के सामने आ जाने पर वो कुछ कंफ्यूज हुई थी। मुझे तुमसे बात करनी है, अरमान उससे मज़ीद करीब होते हुए बोला। लेकिन मुझे तुमसे बात नहीं करनी, वो भी उसकी आंखों में आंखें डाली बोली जा रही थी और जाने के लिए जैसे ही आगे बढ़ी अरमान की गिरफ्त में थी। दोनों को करीब देख के वली को कुछ हुआ था, लेकिन इसके आगे बढ़ते कदम अरमान की शोला देती आंखों से वापस अपनी जगह रुक गए। अरमान की शर्ट को अपनी मुट्ठी में जकड़े वो एक मजबूत लड़की कंपोज करने लगी। तुम्हें मना किया था ना कि आइंदा मेरे और मेरी फैमिली के बारे में ये लफ्ज़ ना निकालना। वो गुस्से से अलशी के चेहरे के करीब आते फुंकारा। छोड़ दो मुझे अलशी, जो इन सब के लिए तैयार नहीं थी घबरा कर बोली। एक तो इतनी कुर्बत और इर्द गिर्द किसी के ना होने से वो बस इतना ही बोल पाई, छोड़ दूंगा तो अब तब तुम्हें जब तुम सबके सामने माफ़ी मांगोगी। वो अलशी के मज़ीद करीब होता बोला, हाँ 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 हाँ, माफ़ी मांग लूँगी। और तुमसे? अलशी, जो अभी तक डर ही रही थी, माफ़ी के नाम से तन गई। अरमान कुछ मज़ीद कहता, इससे पहले ही समीर ने इसे सर वसील के आने की खबर दी। अरमान जो आज सोच कर आया था कि इस लड़की को नहीं छोड़ेगा, अलशी की कलाई को छोड़ते हुए पीछे हुआ था। अलशी, जो अरमान की पक मंचबल राय थी, आज़ाद होते ही कलाई सहलाने लगी। जंगली जानवर, वो आंखों में नमी लिए बोली थी, तुम भी तो जानबूझ के अरमान से पंगे लेती हो। तानिया पीछे से बोली तो वली ने इसे टोका, क्या बात है, सारी गलती अरमान की है। पहले इसने अलशी के डैड को टारगेट किया था। नहीं, अरमान ने सिर्फ सच बोला था और ये बात अलशी भी अच्छी तरह से जानती है कि इसके डैड ट्रस्टी होने के साथ साथ एक डिसऑनेस्ट पॉलिटिशियन भी हैं और अरमान के डैड तो जैसे बद ऑनेस्ट डेलिमेशन पॉलिटिशियन है ना। अलशी, जो बहुत देर से खामोश सी सब सुन रही थी, एकदम बोली, मैं ये नहीं कह रही कि अरमान ठीक और तुम गलत हो। बस अच्छा बस करो, बहुत हिमायत कर ली तुमने अपने इस चहीते की। चलो अब घर जाना है, आज बहुत देर हो गई है। हाल, वेयर आर यू ऑल? सर, वी आर इन दिस सिटी हॉस्पिटल। वी हैव क्लियर ऑल द एरिया सर। ओके, रिपोर्ट मी लेटर। ओके सर।
जैसे ही वो दोनों अस्पताल पहुंचे थे, सबसे पहले अरमान ने डॉक्टर को इस लड़की का ट्रीटमेंट करने का कहा था, क्योंकि इस वक्त अरमान के लड़की का बचना बहुत ज़रूरी था। शहरयार मलिक, जो कि मुल्क के जाने माने सियासतदान थे, अपने 2 भाइयों के साथ लाहौर की मशहूर इलाके डिफेंस में मुकीम थे। इनकी शादी इनकी चचाजाद से हुई थी, जो कि मोहब्बत की शादी थी, और वो बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे थे। इनको अल्लाह ने 2 औलादों से नवाजा था, एक अरमान और एक मिन्हा। दोनों बहन भाई एक दूसरे के बगैर नहीं रहते थे। अरमान 6 फीट का एक खूबहरू जवान, जो अपने गुस्से और सख्त नेचर से अपनी यूनिवर्सिटी में मशहूर था। इसके बरकस इसकी छोटी मगर लाडली बहन अपनी सादा और मासूमियत की वजह से हर किसी से मोहब्बत वसूलती थी। इसकी ज़िंदगियों में एक ही टेंशन थी, जो था मरहब मिर्ज़ा, जो अलशे का बाप होने के साथ साथ शहरयार मुल्क की अपोजिशन पार्टी से भी था। दोनों ख़ानदानों में दुश्मनी क्या रंग लाने वाली थी, ये तो आने वाला वक्त ही बताने वाला था। कहाँ है मेरी बेटी? जैसे ही मरहब मिर्ज़ा घर में दाखिल हुए थे, इनकी मिसेस ने इन्हें पूछना शुरू कर दिया, मिल जाएगी हमें हमारी बेटी, थोड़ा सब्र से काम लें। उन्होंने तसल्ली देते कहा था, कब मिलेगी आखिर? 10 दिन होने को आए हैं, रोज़ ही यही सुनती हूँ। मेरी ही गलती है, मुझे नहीं भेजना चाहिए था ऐसे अकेले इस्लामाबाद। रोते रोते वो ज़मीन पर बैठ गई थी। समझा ले ख़ुद को, हमारी बेटी बिल्कुल ठीक घर वापस आ जाएगी। आपकी बात हुई समीना से? क्या बताया इसने? कुछ बताया पुलिस ने कि मिली इन्हें हमारी बेटी? हाँ, बात हुई है मेरी। इसका यही कहना है कि वहाँ से ऐमन और अली ने इसे सी ऑफ किया था एयरपोर्ट, लेकिन वहाँ का स्टाफ का कहना है कि इस नाम की पैसेंजर नहीं मिली इन्हें। कहाँ जा सकती है हमारी बेटी? कहीं और। इससे पहले कुछ बोलती वो ज़मीन पर गिरी थी। माजी। आज बहुत दिनों के बाद वो ऑनलाइन हुआ था, लेकिन इनबॉक्स खोलते ही जो पहला मैसेज इसे मिला था, इसे खोलने पर एक अनोखा एहसास हुआ। ये नहीं था कि वो एक कमज़ोर किरदार का शख्स था। खूबसूरत और अमीर होने की वजह से वो पूरी यूनिवर्सिटी में मशहूर था, और ये बात थी कि वो समीर और रिहा के अलावा किसी से बात कम ही करता था। लेकिन लड़की के नाम की FB से इस मैसेज को देखते ही इससे बात करने को दिल किया। Hi, how are you? It's Arman here. May I know you? जवाब का इंतज़ार करते ही इसकी आंखें लग गई थीं, और लेटते हुए इसे आज सारा दिन सामने आया था, जिसमें अर्शी का नाकाबिले बर्दाश्त वजूद इसके दिमाग में घूम रहा था। इसे ये लड़की सिर्फ नापसंद नहीं थी, बल्कि इससे नफ़रत थी। इस लड़की से, जो हर वक्त इसे ये एहसास दिलाती थी कि इसका वजूद कितना गैर अहम है इस सोसाइटी में, सिर्फ इसके बाप की एक गलती की वजह से। अरे वाह, अरमान मलिक का मैसेज। जैसे ही अर्शी घर दाखिल हुई थी, सबसे पहले अपने रूम में आते ही जो चीज़ नज़र आई वो इसके लैपटॉप पे अरमान का मैसेज था। अपने सारे दिन की थकन इससे दूर होती और अपने इरादे से पूरे नज़र आए। आई एम गुड, आई एम ईशा, हाउ आर यू? आई एम ईशा, हाउ आर यू? मे आई नो यू? मैसेज भेजते ही एक शैतानी हंसी इसके चेहरे को छू गई। अब आएगा मज़ा, इससे अपने दोनों हाथ झाड़ते सोचा। कैसी हैं माय प्रिंसेस? रूम नॉक करते ही मिर्ज़ा साहब अंदर दाखिल हुए। आई होप आई एम नॉट डिस्टर्बिंग यू। अलशी, जो खुशी से इनके गले लग गई थी। नो, नेवर एंड नेवर डैड, यू वॉन्ट डिस्टर्ब मी एवर। आह माय डॉल, हाउ वाज योर डे? कुछ सोचते अलशी का मुल्क तक कड़वा हो गया। इट वॉज गुड डे। मुस्कुराते हुए इसे लगा वो अपने बाप से झूठ बोल रही है। ओके, कम क्विकली फॉर लंच, आई एम वेटिंग डाउन स्टेयर फॉर यू, देन आई हैव टू गो फॉर अ मीटिंग। अलशी ने इन्हें नीचे भेजते फ्रेश होने का इरादा किया। हाल, मुझे वो लड़की अलहाल होश में चाहिए, वो गुस्से से धारता हुआ बोला। समीर, जो बास खड़ा अपनी दोस्त का पागलपन देखकर परेशान था, आगे बढ़ते इसे डॉक्टर्स का गिरबान छुड़वाया था। तो दोस्तों, आपको ये नावल कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं, ताकि मैं आपकी खिदमत में ऐसा नावल और पेश कर सकूं। उसे समीर ने छुड़वाया था। बस कर दो यार, अरमान को संभालते हुए डॉक्टर को जाने का इशारा कर चुका था
कैसे बस कर दूं? सिर्फ इस लड़की की वजह से मैं इतना तड़पा हूँ, सिर्फ इसकी वजह से मैंने क्या कुछ नहीं खोया। अरमान ने तड़पते हुए बोला, तू टेंशन ना ले, सब ठीक हो जाएगा। समीर, जिसने पिछले 1 साल से अपने दोस्त की यह हालत देखी थी, वो जानता था कि वो इस वक्त कितनी अज़ियत से गुजर रहा है। मेरी एक बात कान खोल कर सुन ले। अरमान, जो कुछ याद आने पर फ़ौरन समीर के पास आया था। इस लड़की के ज़िंदा होने और हमारे पास होने की खबर किसी को नहीं मिलनी चाहिए। इसके करीब आती आंखों में वहशत लिए वो बोला था, नहीं, ये तुम मुझ पर छोड़ दे। किसी को नहीं पता कि मिर्ज़ा साहब की बेटी ज़िंदा है या हमारे पास है। तुम आज आ रही हो पार्टी में? तानिया ने अर्शी को देखते हुए पूछा। वली, जो अपने मोबाइल में मसरूफ़ कुछ ज़रूरी देख रहा था, अचानक चीखता था, यार ये देखो आज की न्यूज़ हेडलाइन, और हम आपको बताते चलें कि शहरयार मलिक की गाड़ी से मंशियात बरामद हुई है। व्हाट? तीनों ने एक साथ चीखा। आई डोंट बिलीव दिस। अर्शी, जो अभी तक हैरत ज़दा थी, इसे यकीन नहीं आ रहा। यार, हो सकता है किसी ने फंसाने की कोशिश की हो। तानिया, जो अभी तक मोबाइल पकड़े सोच में थी, अचानक बोली, जो भी है, इसके बाद ये तवक्का है कि शहरयार मलिक अपनी सीट से जाएगा। अब अर्शी, जो कुछ देर के बाद खुश होते हुए बोली, वैसे क्या ये खबर अरमान तक पहुंची होगी? तीनों ने एक साथ बोला, कोई बात नहीं, अगर नहीं भी पहुंची तो हम खुद देकर आएंगे। अर्शी के चेहरे पर एक मायने खैस मुस्कुराहट आ चुकी थी। अभी के अभी बताओ, लगवाऊं? किसी ने फंसाने की कोशिश की है? किसने अपनी मौत को दावत दी है? शहरयार मलिक, जो खबर मिलते ही गुस्से से बेकाबू हो रहे थे, फ़ोन पर कहते साथ फ़ोन ज़मीन पर पटक दिया। कौन हो सकता है? कौन? एकदम किसी ख्याल के आते ही इन्हें कुछ ऐसा फ़ील हुआ कि जैसे ये किसी के फंसाने की चाल हो। तो शहरयार ने जल्दी से और गाड़ी निकलवाने का हुक्म दिया। मिर्ज़ा साहब, मैं तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। अरे वो रहा सामने। वली की नज़र पड़ते ही वो राजदारी से बोला था। एक लम्हा ज़ाया किए वो आगे बढ़े और सामने टेबल पर मौजूद अरमान और इसके साथियों के पास पहुँचे। कुछ फासले पर रुकते ही उन्होंने कहकर लगाया ताकि वो लोग मुतवज्जह हों, वली, तुम्हें पता चला मशहूर पॉलिटिशियन शहरयार मलिक चोरी करते पकड़ा गया? कहते ही तीनों हंसने लगे, और जो पहले ही इनकी मौजूदगी से कुछ एक्टिव हुआ था, अपने पापा का नाम सुनते ही एक पल में अर्शी को अपनी गिरफ्त में ले चुका था। क्या बकवास की है तुमने मेरे बाबा के बारे में? वो इसकी आंखों में देखते हुए बोला, छोड़ो मुझे जंगली इंसान। अर्शी, जो इस अचानक हमले के लिए तैयार नहीं थी, इसके पकड़ जाने से ख़ुद को छुड़ाती बोली, लेकिन अरमान ने इसे मज़ीद अपने करीब किया था, इतना कि अरमान और अर्शी की सांसें एक होने से कुछ फासले पर थीं। तुम्हें मैंने वार्न किया था, मेरे बाबा का नाम अपनी ज़बान पे मत लेना, लेकिन शायद तुम्हें समझ नहीं आती इतनी जल्दी। वो इसके बाजुओं और कमर पर मज़ीद दबाव डाले इसके चेहरे के करीब चला गया। दर्द से आंखों में आंसू लिए अर्शी ने अरमान की पकड़ से निकलने की नाकाम कोशिश की। मैं ना भी लाऊं, लेकिन तुम्हारे बाबा का नाम अब हर ज़बान पर है, वो भी चीखते हुए तंज़िया बोली। अभी अरमान कुछ कहता, इससे पहले ही समीर ने इसके कान में कुछ कहा, जिसे सुनकर इसकी आंखों में खून उतर आया। एक ही झटके में वो इसे छोड़ता भागा था। पागल जंगली। पीछे से अर्शी हमेशा वाले अलबका से नवाजना ना भूली थी। मासी, तुम आज आ रही हो पार्टी में? तानी ने अर्शी को देखते हुए पूछा। वली, जो अपने मोबाइल में मसरूफ़ था, देख रहा था, आँख चपका। यार देखो आज की न्यूज़ हेडलाइन। वो वहाँ से भागता हुआ चला गया। मुझे तुम्हारे साहब से मिलना है। शहरयार जैसे ही गाड़ी से उतरा था, गुस्से से गेट की तरफ गार्ड पर चिल्लाया, साहब आप कहाँ जा रहे हैं? रुके। लेकिन वो गार्ड को धक्के देकर आगे बढ़ते गया। एक आलीशान महल जो हर तरह की आज़ाइश से मुँह बोलता सबूत था, हर तरफ मुलाजमीन से भरा हुआ जो अपने काम में पूरी तरह मसरूफ़ थे। कोई आवाज़ सुनते एक्टिव होने वाले शख्स को देखने लगे। ओह, देखे तो सही कौन आज हमारे दरबार पर आया है। मिर्ज़ा साहब अपने काम से कहीं जा रहा था कि राहदारी के मालिक की मौजूदगी पर रुका था। सामने खड़े इंसान का यहाँ आना इसे नागवारा महसूस हुआ था। मैंने कहा था ना तुमसे मेरे रास्ते में मत आना। मलिक, जो गुस्से से पागल हो रहा था, मिर्ज़ा की तरफ बढ़ते चिल्लाया, अपनी आवाज़ नीचे रखो, ये हमारा घर है, या हमारी ऊंची आवाज़ बर्दाश्त नहीं करेंगे। मिर्ज़ा, जो पहले ही कुछ सोचते परेशान था, करीब आते फुंकारा,
یہ تم نے اچھا نہیں کیا، تم نے میرے مال کو راستے میں ہی پکڑوا کر بالکل اچھا نہیں کیا۔ پیچھے سے آتی الشے جو شاید ابھی گھر پہنچی تھی، یہ سنتے ہی گھبرا کر دیوار کے ساتھ لگ کر مزید سننے لگی۔ اسے لگا تھا کہ شاید ارمان کے بابا کو کسی نے پھنسانے کی کوشش کی، لیکن یہ سب سنتے ہی وہ گھبرا گئی تھی اور کچھ سوچتی اسے اپنا موبائل نکالا اور سب کچھ ریکارڈ کرنے لگی۔ میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا، یہ کہتے ہی وہ آگے بڑھ کر مرزا کا گریبان پکڑ چکا تھا۔ چھوڑو مجھے، تمہیں کس نے کہہ دیا کہ میں نے کیا ہے؟ میرے پاس تمہیں ذلیل کروانے کے علاوہ بھی ہزار کام ہیں۔ وہ جواب میں اپنا گریبان چھڑاتے ہوئے بولے۔ تم نے نہیں کیا تو وہ کون ہو سکتا ہے؟ یہ سب تمہارے علاوہ میرا کوئی دشمن نہیں ہے۔ مجھے نہ تم سے کوئی سروکار ہے اور نہ ہی تمہارے ان کالے دھندوں سے ابھی، اور اسی وقت میرے گھر سے نکل جاؤ۔ ہاں جا رہا ہوں، مجھے بھی کوئی شوق نہیں تمہارے منہ لگنے کا۔ یہ کہتے ہی جیسے وہ آیا تھا ویسے ہی واپس چلا گیا۔ الشی جو یہ سب ریکارڈ کر چکی تھی کچھ سوچتے ہوئے اپنے موبائل پہ ویڈیو سیو کر لی۔ ہاں بابا کہاں ہیں؟ ارمان نے گھر آتے ہی پوچھا۔ چھوٹے صاحب وہ ابھی نکلے ہیں کہیں۔ اتنے میں باہر سے گاڑیوں کی آوازیں پر وہ باہر بھاگا۔ Are you okay بابا؟ Yes my son, I am absolutely okay، شہریار ملک نے پرسکون ہوتے ہوئے کہا۔ ارمان نے حق کیا تھا۔ بابا مجھے پتہ چلا کسی نے کیا یہ سب۔ کچھ نہیں، تم چھوڑو یہ سب۔ وہ اسے ساتھ لیتے اندر آئے۔ How is your studies؟ اچھی جا رہی ہے بابا۔ Okay son, I got to go، رات میں ملتے ہیں۔ And don't worry، سب ٹھیک ہے۔ یقیناً کوئی مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہوگی۔ I will handle، اوکے ڈیڈ۔ یہ کہتے ہی وہ اپنے روم میں آیا تھا۔ آج اسے اپنا میسنجر اوپن کرتے ایک سکون ملا تھا جب وہ عشا سے بات کرتا تھا اور اسے اپنی ہر پریشانی بھول جاتا تھا، لیکن کچھ دنوں سے اسے عشا کے میسج نہیں مل رہے تھے جس سے وہ بے چین تھا۔ اوہ یہ کون ہے؟ سمیر نے پیچھے سے اسے آن لائن اور کسی عشا سے چیٹ کھولتے دیکھا۔ تو کب آیا؟ بس ابھی، جب تو کسی کے خیالوں میں کھویا تھا۔ بس کر دے میری جاسوسی کرنا، بتانا۔ کوئی نہیں، مسکراہٹ چھپاتے ہوئے بولا۔ مجھ سے اپنے بچپن کے دوست سے چھپاتے شرم نہیں آتی تجھے؟ یار ہے کوئی، صرف نام جانتا ہوں لیکن اس سے بات کرنے لگتا ہوں جسے بہت اچھے سے جانتا ہوں۔ ایک سیکنڈ، ارمان ملک اور کسی لڑکی سے بات کرتا ہے، وہ بھی جسے جانتا نہیں؟ اسٹرینج، اٹس ویری ویری اسٹرینج۔ ہاں میں خود نہیں جانتا لیکن اس سے بات کرنے لگتا ہے، مجھے مکمل کرتی ہے، لیکن اس باتیں مجھے میری ساری پریشانیاں بھلا دیتی ہے۔ 3 مہینے ہوئے ہیں لیکن لگتا ہے صدیوں کے ساتھ ہو میرے۔ ارے واہ، پھر بتا کب مل رہا ہے اس سے اور ہمیں ملوا رہا ہے؟ پتہ نہیں، کچھ دنوں سے میری خود بات نہیں ہوئی لیکن جلد ہی۔ دوسری طرف ریحا جو سمیر کے ساتھ ارمان کی پوچھنے سے اسے پارٹی پر ساتھ لینے آئی تھی، یہ سنتے ہی دروازے پر رک گئی۔ کچھ تھا جو اس کے اندر ٹوٹا تھا۔ چل اٹھ پارٹی پر چلے۔ نہیں یار، آج پہلے ہی الشی کی وجہ سے بہت موڈ آف ہے اور بابا بھی پریشانی میں ہیں۔ کچھ نہیں ہوتا یار، چلنا، ذرا مائنڈ بدل جائے گا اور الشی کو چھوڑ ہی دے۔ تو نے کون سا ساری زندگی اس کی شکل دیکھنی ہے؟ ہاں چلو ارمان۔ ریحا جو ڈور پر کھڑی سب سن چکی تھی اندر آتے ہی بولی۔ تم کب آئیں؟ ابھی اس سمیر کے ساتھ آئی تھی، نیچے انٹی کے پاس تھی۔ او اچھا، چلو میں ریڈی ہوتا ہوں۔ ادھر الشی اپنے روم میں آتے ہی ویڈیو کے بارے میں سوچنے لگی۔ اس کا مطلب ارمان کے بابا کے سچ میں غلط ہیں۔ ارمان شاید نہیں جانتا یہ، کیونکہ جب وہ عشا بن کر اس سے بات کرتی تھی وہ محسوس کرنے لگی تھی کہ وہ ایک اچھا انسان ہے، لیکن وہ کچھ دنوں سے بات نہیں کر رہی تھی، اور اس کی وجہ شاید ارمان کا اس کے دل کے قریب آنا تھا، اور وہ ایکسیپٹ نہیں کر پا رہی تھی کہ ارمان کے لیے اچھا کیوں محسوس کرنے لگی ہے۔ آج بھی یونیورسٹی میں جو ہوا، ارمان کا اس کے قریب آنا برا نہیں لگا تھا اور یہ اچھا نہیں تھا۔ اس نے ارمان سے بات کرنا اس لیے شروع کیا تھا کہ چلو کچھ انجوائے ہوتا رہے گا اور کوئی ویک پوائنٹ ملے گا جسے وہ وقت آنے پر استعمال کر سکے گی، لیکن اب اس کی سوچوں کو فون کال نے توڑا تھا۔ موبائل دیکھتے ہی اس نے کال پک کی تھی۔ ہاں بولو تانیہ۔ یار کہاں ہو؟ میں اور ولی تمہیں لینے آ رہے ہیں، ریڈی ہو جاؤ۔ یار بالکل موڈ نہیں۔ کوئی نہیں، چلو ہم آ رہے ہیں۔ اچھا چلو ٹھیک ہے۔ کال بند ہوتے ہی وہ ہانپتی ہوئی تیار ہونے لگی۔ پارٹی میں پہنچتے ہی سب سے پہلے ارمان کی نظر الشی پر پڑی تھی۔ الشی جو ہمیشہ کی طرح اپنے ارد گرد سے بے نیاز کھڑی باتوں میں مصروف تھی۔ ارمان نے اس کا جائزہ لیا۔
गुलाबी रंग की लॉन्ग फ्रॉक में हमेशा की तरह ऊंची हिल पहने बालों को खोले ऐसी रहती थी जैसे वह अकेली हो दुनिया में। कोल्ड ड्रिंक का गिलास साथ में लिए अरमान पूरी तरह अर्शी के सरापे में खोया था। क्या कर रहे हो यहाँ? अचानक समीर ने उसके कंधे पर हाथ रखते हुए पूछा। कुछ नहीं, अरमान हड़बड़ाहट में बोला। अच्छा चल, इस तरफ से सब गेम्स एंजॉय कर रहे हैं, हम भी चलते हैं। हाँ चल। वली जो अरमान को इस तरफ जाते देख चुका था अपने मोबाइल से कोई नंबर मिलाने लगा। अच्छा मेरी बात गौर से सुनो, आज मेरा काम हो जाना चाहिए और ख़बरदार जो मेरा नाम आया या फिर तुमने मुझे फंसाने की कोशिश की कि मेरे साथ साथ तुम भी फंसोगे, समझे? दूसरी तरफ से कुछ सुनते और गुस्से लेकिन आहिस्ता आवाज़ में बोला, मुझे मत बताओ कि तुम कब कैसे करोगी, मुझे बस अरमान मलिक की बर्बादी चाहिए। ये कहते ही वो कॉल बंद कर चुका था। अरमान मलिक, मैं तुम्हें इतनी आसानी से और सुकून से जीतने नहीं दूंगा क्योंकि तुम्हारी बर्बादी से मेरे हाथों से है। तुझे क्या लग रहा था अलशी को तकलीफ़ देगा और मैं तुझे जाने दूंगा? सर आपकी कॉल रिंग। वेटर की आवाज़ पर अपने ख़यालों से बाहर आया। यार कहाँ रह गए थे तुम? ड्रिंक लेने गया था या बनाने? और वो दोनों वली के पीछे पड़ गए थे। यार बस एक कॉल आ गई थी। इधर वो ड्रिंक। अलशी ने जैसे ड्रिंक पकड़ी थी तो इसकी उंगलियां वली के हाथ से मिस हुई थी। वली को एकदम कुछ हुआ था। अलशी जो इस बात से अनजान थी वली इसे पसंद करता है, वो मज़े से अपनी कोल्ड ड्रिंक एंजॉय करने लगी थी। अगर वो वली की आँच देखती नज़रें पढ़ लेती तो शायद वो समझ जाती कि, लेकिन रिहा ये बात जानती थी और इसी चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए आज वो वली के साथ मिलकर अरमान को इतनी बुरी तरह फंसाना चाहती थी कि इसके पास रिहा से शादी करने के अलावा कुछ न बचे। अरमान के साथ आते ही वो सोच चुकी थी और वो जानती थी कि वली अलशी को पसंद करता है और इस मामले में वो साथ देगा, लेकिन वो भी अलशी को पाने के लिए अरमान को नुकसान पहुंचाना चाहता था। इस तरह वो अलशी को खुश करके इसके दिल में अपनी जगह बना पाता। इस ख्याल के आते ही इसने वली को कॉल की थी और इसे अपने साथ मिलाया था और आज वो दोनों से फंसाने का पूरा प्लान किए इस पार्टी में दाखिल हुए थे। हाँ यार क्या बात है, तेरी फिर जीत गया, चल एक और बार हो जाए, साथ ने अरमान से कहा। नहीं यार और नहीं। रिहा जो थोड़ी दूर खड़ी सब देख रही थी, वली इसके पास आया। ये लो तुम्हारी अमानत, लेकिन याद रखना मेरा नाम ना आए। ये कहते ही वो आगे बढ़ा था। डरपोक कहीं का, बड़ा आया मोहब्बत करने वाला, लूज़र, इडियट। इतना बुरा वक्त भी आना था कि इससे मदद लेनी पड़ी थी। ये कहते ही वो जूस कॉर्नर पर पहुंची थी और ड्रिंक का कहते हुए वेट करने लगी। मैम आपकी ड्रिंक, ये वो सामने दे आओ, वो कहती आगे बढ़ गई। सर ड्रिंक। वेटर अरमान के पास जाते हुए बोला। वाह थैंक्स बड़ी। अरमान जो ड्रिंक की तलब महसूस कर रहा था फ़ौरन उठकर पीने लगा। रेहा दूर खड़ी अपनी आगे के प्लान के बारे में अमल करने लगी थी। अलशी जो इस तरफ सबके साथ एंजॉय कर रही थी, अरमान को सामने देखकर रुकने लगी कि अचानक हाथ में पकड़ी कोल्ड ड्रिंक इसके ड्रेस पर गिर गई। और नो यार, अलशी तानिया को देखकर बोली। और जल्दी वॉशरूम जाओ वरना सारा ड्रेस ख़राब हो जाएगा। हाँ मैं जाती हूँ। मैं आऊँ साथ? नहीं मैं चली जाऊँगी खुद ही। आगे बढ़ते ही वो वॉशरूम पहुँचकर अपना ड्रेस साफ़ करने लगी। कुछ ही वक्त गुजरा था कि कुछ आवाज़ों ने अलशी का ध्यान अपनी तरफ खींचा, लेकिन सामने का मंजर देखकर इसको एक ही पल पर यकीन नहीं आया। अरमान जो मुकम्मल नशे की हालत में रिहा के ऊपर झुका हुआ था। रिहा जो ख़ुद को बचाने के लिए चीखना चाहती थी, अपनी आवाज़ दबा रही थी। पहले तो अलशी को कुछ समझ नहीं आया, फिर किसी ख्याल की तहमत ने से अपना मोबाइल पकड़ा था और लॉयर की और फ्यूचर के लॉयर बनने का सबसे ज़रूरी हथियार इस्तेमाल करते सब सबूत अपने मोबाइल में कैद करने लगी। कुछ तस्वीरें लेने के बाद वो जल्दी से पीछे हटी और वहाँ से गायब होने लगी थी। रिहा जो वली का इंतज़ार करती अरमान को खुद से मज़ीद करीब किए कभी बाहर और कभी अरमान की बिगड़ती तबीयत को महसूस करने लगी। अपने प्लान के मुताबिक वो अरमान को नशे की गोलियां दिए इसे नशे में धुत लिए ऊपर आई थी, जहाँ वली ने इन दोनों के साथ तस्वीरें लेनी थी और बाद में रिहा अरमान को ब्लैकमेल करके इससे शादी का इरादा रखती थी। लेकिन कुछ पल गुजरते ही वो ये समझ चुकी थी कि वली निकम्मा नहीं आने वाला और वो इसी तरह देखते ही इसे कुछ अरमान को लेकर निकलना चाहती थी। इसने अपने प्लान को चेंज किया था और अरमान के साथ लिए और गाड़ी में डालते अपने घर की तरफ बढ़ी थी। वली जो रिहा को ऊपर जाते देखे आगे बढ़ने लगा था, अलशी के रोकने पर ही रुका, सुनने लगा। यार ये देखो,
अलशी दोनों को अरमान ने रिहा की तस्वीरें दिखाते हुए हैरानगी और अफसोस के मिले जुले एहसासात के किसी सोच में चली गई, जो कि वो तब जब तानिया ने मोबाइल से इसे खींचती चीख मारी थी। ये सच नहीं हो सकता। अरमान ऐसा तो हरगिज़ नहीं। वली जो रिहा के पीछे जाने वाला था, तस्वीरें देखते ही इसे अपना काम आसान लगने लगा। अपना इरादा तर्क करते हुए वहीं इन्हीं से बातें करने लगा। मुझे खुद यकीन नहीं आ रहा। छोड़ो यार, हमें क्या मर्ज़ी करे, तानिया ने लापरवाही से बोला। लेकिन अलशी इस बात पर यकीन नहीं कर पा रही थी। कुछ था जो इसे बेहद बेचैन कर रहा था। अच्छा चलो चलें अब, वली की आवाज़ पर अपने ख्यालात से बाहर आई। चलो। घर आते ही अलशी ने ख़ुद को कमरे में बंद कर लिया था। वो नहीं जानती थी, लेकिन इससे अरमान का रिहा के इस कदर करीब आना बहुत नागवार गुजरा। क्यों, मैं क्या सोच रही हूँ, हद है। अपने कपड़े बदल कर वो आराम करने के लिए लेट चुकी थी, लेकिन दूर कहीं इसकी सोचों पर इसे अरमान के करीब ले गई थी। ना चाहते हुए वो सोचने लगी थी, आई विल किल यू अरमान मलिक। अब अब अगर एक बार तुम मेरे ख्यालों में आए तो। झंझनाहट में वो लाइट बंद करते सोने की कोशिश करने लगी, लेकिन एक और बार वो तस्वीर देखना नहीं भूली थी। रिहा ने घर पहुँचते ही अरमान को सहारा दिया, अपने रूम में ले जाने लगी। उफ़, कितना मुश्किल है इस संगदिल दुनिया में किसी को अपना बनाना। रूम में पहुंचकर अरमान अपने बेड पर लेटाते हुए खुद से सोचने लगी कि वो जानती थी कि अरमान इसे कभी नहीं अपनाएगा, इसलिए कोई और रास्ता ना मिलते ही इसे ये सब कुछ करना था। कुछ सोचते ही वो अपनी शर्ट की आस्तीनें कुछ फाड़ी, आगे बढ़कर अरमान के कुछ फासले पर लेट गई। तुमसे दूर रहना बहुत मुश्किल होता जा रहा है मेरे लिए, और जब से तुमने इस लड़की का जिक्र किया था, मैं बिल्कुल भी रिस्क नहीं ले सकती। और अरमान के चेहरे पर अपनी उंगलियां फेरती इसकी बेहोशी से इससे बातें करने लगी। इसके बाद तो तुम मुझसे शादी करनी ही पड़ेगी। रिहा चाहती थी कि वो ऐसे ही अरमान के करीब रहे, ताकि सुबह जब अरमान की आँख खुले तो वैसे करीब देखकर किसी किस्म का शक न कर सके, और रिहा को अपनाना इसकी मजबूरी बन जाए। सर पर हाथ मलते वो बैठना चाहता था, लेकिन एक अनजान जगह महसूस किए वो हड़बड़ा कर उठा। ज़्यादा हैरान वो अपनी कुर्बत में लेटी इस लड़की को देखकर हुआ। सब याद करने के लिए जहन पर जोर डालने लगा। उठ गए तुम? रिहा जो अपने पास हलचल महसूस करती उठी थी। तुम यहाँ कैसे? और इनफैक्ट मैं यहाँ तुम्हारे साथ ऐसे? अरमान जो कुछ समझ नहीं पा रहा था, बेचैनी से बेड के करीब खड़े रिहा से पूछने लगा। रिहा जो मजलूम बनने की अदाकारी करते अरमान तक पहुंचकर इसे कंधों पर हाथ रखते हुए बोलने लगी, अरमान, कल रात शायद तुम्हारी ड्रिंक में किसी ने कुछ मिला दिया था। तुम बहुत ज़्यादा ड्रिंक थे। तुम्हारी तबीयत की वजह से मैं तुम्हें अपने साथ घर ले आई। लेकिन ये कहते हुए दूसरी तरफ मुंह किए रोने लगी। लेकिन क्या रिहा? अरमान ने इसे बाजू में जगड़े चिल्लाया था। लेकिन तुमने मेरे साथ, ये कहते रिहा ने अपनी शाल जो वो ऊपर लेकर उठी थी वो एकदम से उतारी और अरमान को अपनी हालत दिखाती हुई बोली, लेकिन तुमने मेरे साथ। वो इससे पहले कि और मज़ीद कुछ कहती, अरमान ने बेयकीनी से गर्दन ना में हिलाई थी। नहीं नहीं नहीं, वो चिल्लाते हुए बोला, मैं ऐसा नहीं कर सकता। तो तुम झूठ बोल रही हो ना? बोलो रिहा, वो पागलों की तरह चीखा। तुमने ऐसा किया, तुमने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा। अब मैं दागदार हो चुकी हूँ, मैं किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं रही। रिहा ज़मीन पर बैठ के रोने लगी। अरमान कुछ सोचते वहाँ से बाहर आया। अरमान रुको, मेरी बात सुनो। रिहा ने इसका रास्ता रोका, लेकिन अब वो चला गया तो इसका प्लान फ्लॉप हो जाता। लीव मी रिहा, आई वांट टू गो, प्लीज़ लेट मी गो। अरमान शर्मिंदगी से रिहा से नज़रें भी नहीं मिल पा रहा था। नहीं अरमान, तुम्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं, ये सिर्फ हमारे दरमियान रहेगा। शट अप, जस्ट शट अप। तुम्हें मुझे इस हालत में यहाँ अपने घर और अपने रूम में लाना नहीं चाहिए था। अरमान लिसन, जो हुआ सो हुआ, अब इसका एक ही हल है। अच्छा, क्या हल है? अरमान तंजिया बोल रहा था। वह हैरान था कि इतना सब होने के बाद ये लड़की इतनी रिलैक्स कैसे है। अरमान, हम शादी कर लेते हैं। आर यू सीरियस? शादी? और तुमसे? नेवर, कभी नहीं। क्यों? इससे शादी क्यों नहीं कर सकते तुम? इस चुड़ैल ईशा की वजह से? अरमान ने हैरत से आबरू चढ़ाए रिहा को देखा। इसे कुछ शक हुआ था। तुझसे शादी इस अननोन लड़की की वजह से नहीं कर सकते ना? मैं सब जानती हूँ। मैंने उस दिन तुम्हारी और समीर की सब बातें सुन ली थी। रिहा जो अरमान को खोने का सोचकर अपनी होश खो बैठी थी, तो इसे लगा था कि अरमान ये सब देखते ही फ़ौरन इसे शादी का कहने लगेगा।
ایسا بیہیو دیکھ کر وہ صدمے میں کیا بول رہی تھی وہ خود نہیں جانتی تھی۔ تم صرف میرے ہو، تمہیں پانے کا حق میرا ہے، تم کسی اور کے نہیں ہو سکتے۔ ارمان کو کچھ کہانی سمجھ آنے لگی۔ اچھا بس کرو رونا، میں صرف تمہارا ہوں اور میں کسی کو دیکھے بغیر کیسے محبت کر سکتا ہوں؟ اور تم سے کتنا سب کیا صرف مجھے پانے کے لیے۔ ریحا جو ارمان کے بدلتے روپ کو دیکھ کر کچھ ہوش میں آئی تھی، اسے نہیں پتہ تھا کہ ارمان اتنی جلدی مان جائے گا۔ ارمان میں تم سے بے پناہ محبت کرتی ہوں۔ تم نے میرے ساتھ کچھ نہیں کیا، میں نے اور ولی نے مل کر۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ بولتی ارمان کا تھپڑ اس کے منہ پر پڑا۔ حیرانگی سے ریحا نے ارمان کو دیکھا۔ لیکن تم نے میرے ساتھ۔ ارمان وہیں سے تیزی سے باہر نکلا۔ تم میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے۔ ریحا کے چیخنے کی آواز گیٹ تک آئی۔ کہاں ہے تمہارا وہ چاچا؟ ارمان جو غصے سے گاڑی چلاتے یونیورسٹی پہنچا تھا، سامنے الشی اور تانیہ کو بیٹھے دیکھا اور تیزی سے ان کی طرف بڑھا تھا۔ وہ دونوں جو اپنی باتوں میں مصروف تھی، ارمان کے اچانک سامنے آنے اور الشی کو دونوں بازو سے پکڑے دیوار کے ساتھ لگاتے دیکھ کر شاک ہوئی تھیں۔ کیا کہہ رہے ہو؟ چھوڑو مجھے۔ الشی جو ارمان کی وحشیانہ انداز سے گھبرائی تھی، ڈرتی پوچھا۔ تم اور تمہارے وہ چمچا۔ اور وہ مزید اس کے چہرے کے قریب ہوا تھا اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے بولا، تم دونوں مجھے نقصان پہنچانے کا سوچنا بھی مت، ورنہ بہت پچھتاؤ گے سب۔ میں نہیں جانتی تم کس بارے میں بات کر رہے ہو۔ شٹ اپ۔ ارمان نے الشی کی گردن کو اپنے ہاتھ میں دبوچا تھا، جس سے الشی کو سانس لینا مشکل لگا۔ میں تم لوگوں کو بار بار وارن نہیں کروں گا، یہ پہلی اور آخری بار ہے۔ آئندہ میرے بارے میں کوئی سازش کرنے سے پہلے 1000 بار سوچنا۔ یہ کہتے وہ اس سے دور ہوا، اپنی جیکٹ جھاڑے وہاں سے گزر گیا۔ الشی آر یو اوکے؟ الشی جو ابھی تک ٹھیک سے سانس نہیں لے پا رہی تھی، کھانستے ہی مشکل سے بولی، یا آئی ایم اوکے۔ یہ سب کیا تھا میں خود نہیں جانتی، شاید اس سے کل والی پکس کا پتہ چل گیا۔ ہاں شاید، جنگلی جانور، پاگل جنگلی فزیو۔ وہ اپنی سانس بحال کر کے چیخی۔ ماضی ڈاکٹر، اور کتنے دن تک ہوش آئیں گے ہماری پیشنٹ کو؟ سمیر جو ارمان کی تکلیف سمجھ رہا تھا ڈاکٹر سے پوچھنے لگا۔ ہم کچھ نہیں کہہ سکتے سر، ایکچولی ہم خود نہیں سمجھ پا رہے کہ وہ بے ہوش ہیں یا کیا۔ ارمان جو ضبط کیے سن رہا تھا ڈاکٹر کا گریبان پکڑتے ہوئے بولا، یہ کہ ہو سکتا ہے وہ کوما میں جا چکی ہوں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہوش میں آنے کے بعد انہیں اپنی میموری کھو دیں۔ ڈاکٹر جلدی سے سب تفصیل سے آگاہ کرتے ہوئے بولا، نہیں ایسا نہیں ہو سکتا۔ ارمان ٹرانس کی کیفیت میں بولا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بولتا، سمیر نے جلدی سے ڈاکٹر کا گریبان چھڑوا کر اسے جانے کا اشارہ کیا۔ ہمیشہ کی طرح اسے کچھ نہیں ہو سکتا، اور اسے ابھی زندہ اور اپنے ہوش و حواس میں رہنا ہے۔ اسے صرف میں تکلیف پہنچاؤں گا۔ وہ ایسے نہ مر سکتی ہے اور نہ زیادہ دیر چپ رہ سکتی ہے۔ اس نے ہمارے ساتھ جو کیا، اس کی سزا میں خود اسے دوں گا۔ اس کا ایک دن 1000 اذیت دنوں جیسا ہوگا۔ وہ نہ جی پائے گی نہ مر پائے گی، موت کو ترسے گی، لیکن موت نہیں ملے گی۔ بالکل ویسا ہی اس کا حال کروں گا جیسے اس نے میرا کیا تھا۔ البشی مرزا، تم ایسے سکون نہیں رہ سکتی۔ پاگلوں کی طرح ڈھونڈتا آیا ہوں، اور اب قسمت میں یہی چاہتی ہے کہ میں اپنے باپ کی موت کا اور اپنے ہر بے عزتی کا بدلہ تم سے اور تمہارے باپ سے لوں۔ سوچتے سوچتے وہ باہر کھلی فضا میں گیا، کیونکہ اب اسے یہاں کا دم گھٹنے لگا تھا۔ کھلی فضا میں آتے ہی ارمان نے سانس لیا، لیکن اندر کی بے چینی کو کم نہ کر پایا۔ دیواروں کا سہارا لیے وہ اسپتال کی سیڑھیوں پر ہی بیٹھ گیا۔ گزرا ہوا کل اسے ایک پل اس کے گرد گھومنے لگا۔ اسے یاد تھا کہ کسے ایک دن اس کے گھر آنے پر اس کے بابا زمین پر پڑے اپنی آخری سانسیں لے رہے تھے، اور جب وہ ان کے پاس پہنچا تو وہ ایک ہی بات بول پائے کہ میں برباد ہو گیا، سب ختم ہو گیا، اور انہوں نے خود کو شوٹ کر لیا تھا صرف اس لیے کہ ان کی اگینسٹ ایک ویڈیو وائرل ہونے پر انہیں ان کی سیٹ سے ہٹا دیا تھا۔ اس سے سب واپس لے گیا، ایک ہی پل میں سب ختم ہو گیا۔ اور پھر کیسے ارمان کو ریحا کے ساتھ جنسی زیادتی کی بنا پر یونیورسٹی سے نکال دیا گیا، اور وہ اپنی صفائی میں کچھ نہ کہہ پایا۔
چونکہ اس کے بارے میں جو پکس منظر عام پر آئی تھیں اس میں وہ بہت نزدیک تھا رہا کے، اور پکس اس کے گناہوں کی نشاندہی کر رہی تھیں۔ پہلے اسے یہ سب رہا کی سازش لگی تھی، لیکن رہا کا شہریار ملک کی ڈیتھ کے ساتھ لندن چلی گئی تھی ہمیشہ کے لیے۔ اگر ارمان کو وہ شخص جو بظاہر اس کا خیر خواہ تھا وہ علشی کا موبائل اس تک نہ پہنچاتا تو اسے یہ بات کبھی معلوم نہیں ہوتی، اور اس سے اسے ایک چیز معلومات اور معلوم ہوئی تھی کہ عشی کا نام عیشا ہونا۔ یہاں کیوں بیٹھے ہو؟ اس کی سوچوں کو تسلسل سمیر کی وجہ سے ٹوٹا۔ کچھ نہیں، تم بتاؤ کیا کہا ڈاکٹر نے؟ یار ارمان، صبر سے کام لیا کیا ہو گیا ہے تمہیں، ایسے ہی واپس کو آنے سے رہا۔ صبر کیسے صبر کروں یار، بس کر دے۔ کیا نہیں جانتا کہ اس لڑکی کی وجہ سے کیا کیا کھویا ہے میں نے؟ وہ اسے دیکھتے ہی غصے اور غم کے ملے جلے احساسات میں بولنے لگا۔ کیسے؟ میں نے یہ سب سہا جب بابا کے بارے میں لوگ بولتے تھے، جب مجھے میرا فیوچر، میری اسٹڈیز چھوڑ کر پولیس ڈپارٹمنٹ جوائن کرنا پڑا، صرف اس لیے کہ میں مرحب مرزا اور اس کی بیٹی تک پہنچ کر انہیں اپنی عزت کے لمحے واپس لے سکوں۔ کیسے لوگ میرے کردار کے بارے میں بولتے، میرے گن گاتے تھے، اور سب میں نے برداشت کیا ہے۔ اور کیسے علشی نے عیشا بن کر میرے جذبات کے ساتھ کھیلا ہے، جسے اپنا ویل وشر سمجھ کر اپنے دکھ، اپنے پریشانیاں شیئر کرتا تھا۔ کیسے اس نے مجھے بیوقوف بنایا۔ سمیر سب جانتا تھا، وہ بہت بار سن چکا تھا، پھر بھی اسے بولنے دیا۔ وہ جانتا تھا کہ اس دن علشی کو، جسے وہ لوگ ایک عرصے سے ڈھونڈ رہے تھے، شاید وہ کوئی گواہی یا کوئی تسلی دے پائے کہ اس نے کیوں کیا تھا۔ سب کو سامنے دیکھ کر اس کے سب زخم تازہ ہوئے، اور سب اب وہ نہیں سنبھل پائے گا، اس لیے اس نے اسے بولنے دیا اور اپنے دل کا بوجھ ہلکا کرنے دیا۔ ماضی۔ علشی، جو ابھی بھی اپنے اسائنمنٹ مکمل کر بیٹھی تھی، کال کی آواز سن کر پک کیا۔ ہاں ولی بولو، کیا کر رہی ہو؟ دوسری طرف ولی بولا۔ کچھ نہیں، اسائنمنٹ سے فری ہوئی ہوں، تم بتاؤ؟ کچھ نہیں، میں بس سوچ رہا تھا کہ کیوں نہ آج ڈنرز کہیں باہر کریں ساتھ ہی۔ ولی کچھ سوچنے لگا۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، کب تک جانا؟ اور تانیہ بھی ساتھ جائے گی؟ نہیں، ولی اچانک مگر تیزی سے بولا، کیونکہ آج وہ علشی کو باہر لے جا کر اپنے دل کی بات بولنے والا تھا، اور اس کے لیے تانیہ کا ساتھ ہونا بالکل مناسب نہیں تھا۔ میں نے پوچھا تھا اسے تو وہ بیزی ہے، تو سوچے ہم دونوں چلتے ہیں، ذرا آؤٹنگ بھی ہو جائے گی۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، آ جاؤ، پک کر لو مجھے۔ ہاں اوکے۔ ولی کچھ خوش ہوا اور نروس ہوتے ہوئے بولا۔ وہ جاننا چاہتا تھا کہ علشی کا ریئیکشن کیا ہوگا، یہ جاننے کے بعد کہ ولی اس سے محبت کرتا ہے۔ میں آتا ہوں بس ابھی۔ کال کٹ کرتے ہی وہ تیار ہونے لگا۔ ایک دفعہ خود کو دیکھے وہ باہر گاڑی کے ہارن پر باہر نکلی۔ موم، میں ذرا ولی کے ساتھ ڈنر پر جا رہی ہوں، علشی بتا کر آگے بڑھنے لگی۔ اوکے بیٹا، ہیو اے نائس میل۔ مسز مرزا ولی اور اس کے فیملی کو صرف ایک عرصے سے جانتی تھی، اس لیے انہیں اس کے وقت ان کی بیٹی کا ولی کے ساتھ جانا برا نہیں لگا۔ ولی جو ہارن دینے لگا تھا، سامنے سے آتی علشی کو دیکھ کر ایک پل کے لیے اس کی سانس منتشر ہوئی۔ آسمانی رنگ کی کرتا شلوار، بال کھولے، اونچی ہیل اور دوپٹے سے بے نیاز سراپے کے ساتھ وہ اس کی گاڑی کے قریب آئی اور گاڑی کا ڈور اوپن کر کے بیٹھ چکی تھی۔ چلیں؟ اوہ ہاں چلو، وہ علشی کی آواز پر اپنے خوابوں سے باہر آیا۔ ولی نے ریسٹورنٹ میں پہنچ کر اپنے بک کی ایک ٹیبل کی طرف اشارہ کیا، اس طرف علشی۔ اوکے۔ بیٹھتے ہی علشی کو کچھ الگ محسوس ہوا تھا، شاید ولی کا رویہ جو باقی دنوں کی نسبت آج مختلف تھا۔ اچھا تو کیا آرڈر کریں؟ جو تم چاہو۔ اوکے۔ کچھ ہی دیر میں وہ آرڈرز دے کر ولی کی طرف متوجہ ہوئی۔ کیا ہوا ولی؟ ولی جو علشی کی سرپاہی میں کھویا چوکا تھا۔ نہیں کچھ نہیں۔ کچھ دیر ادھر ادھر کی باتوں کے بعد کھانا آ چکا تھا۔ کھانا کھاتے ہی علشی جانے کے لیے اٹھنے لگی تو ولی نے اچانک اس کی طرف دیکھا۔ ایک سیکنڈ علشی۔ علشی جو ولی کے ساتھ ہاتھ پکڑنے پر کچھ شوق ہوئی تھی، کچھ حیرانگی سے واپس بیٹھ گئی۔ کیا ہوا ولی؟ مجھے تم سے کچھ کہنا ہے۔ یہ کہتے ہی آس پاس وہ لوگ آئے اور ویلین کیا کہتے ہیں بجانے لگے۔ علشی نہ سمجھی کی کیفیت میں ولی کو دیکھا اور ساتھ ہی علشی پر پھول برسنے لگے۔ یہ سب کیا ہے سب ولی؟ اتنی دیر میں ولی
अलशी की कदमों में बैठ कर डायमंड रिंग इसके सामने कर चुका था। विल यू मैरी मी अलशी? अलशी ये सब देखकर हैरान हुई। तो व्हाट इज़ दिस वली? ये सब? मैं तुम्हें बहुत चाहता हूँ, प्लीज़ मुझसे शादी कर लो, मैं तुम्हें बहुत खुश रखूँगा, मेरे साथ तुम्हें कभी किसी चीज़ की कमी महसूस नहीं होगी। ये कहते अलशी का हाथ पकड़ने लगा। प्लीज़ वली, स्टॉप इट, दूर रहो मुझसे, और प्लीज़ अब सब लोग भी जाएं यहाँ से। वली के इशारे पर से वो सब चले गए। क्या हो अलशी? वली प्लीज़ सामने बैठो जाकर, प्लीज़। अलशी गुस्से से अपने धीमे लहजे में बोली। वली कुछ सोचता सामने बैठ गया। देखो वली, कुछ देर के बाद अलशी ने बात शुरू की। शादी करने के लिए दोनों तरफ से मोहब्बत का होना ज़रूरी है। आई एम सॉरी टू से आई कांट लव यू, और मैं तुमसे शादी नहीं कर सकती। मैं जानती हूँ कि तुम हर्ट होंगे और मेरे ऐसा करने के पीछे मेरी बात को समझना, और अब मुझे घर छोड़ाओ। लेकिन अलशी प्लीज़ वली, मैं गाड़ी में तुम्हारा वेट कर रही हूँ, एंड नो मीन्स नो। वो इसे कहते आगे बढ़ गई, क्योंकि इससे ज़्यादा साफ लफ्ज़ों में वैसे कुछ नहीं समझा सकती थी। यार कहाँ हो तुम? कल से कॉल कर रही हूँ, ना कॉल अटेंड कर रही हो, और अब यहाँ आकर बैठ गई हो। अलशी जो यूनिवर्सिटी में आकर अलग बैठी थी, कल से वली की सोच कर इसका सामना नहीं करना चाहती थी। कुछ नहीं, इधर ही हूँ, और मोबाइल कल रात वली के पास रह गया था शायद। वली के साथ थी तुम कल रात को? मुझे किसी ने बताया ही नहीं। अच्छा, अलशी को कुछ हैरानी हुई। लेकिन यार वली ने तो बताया है कि इसने तुम्हें भी डिनर का कहा था और तुमने मना कर दिया, तो कल हम दोनों डिनर पर कहे थे। अलशी सब समझ गई थी। मुझे पूछा होता तो मैं तो ज़रूर आती। अच्छा, अलशी फिर सोच में चली गई। क्या हुआ वली? इसकी तरफ देखते सब ने बता दिया था कल जो हुआ। व्हाट? आई कांट बिलीव दिस। वली ने ऐसा कहा। शॉकिंग। लेकिन जो अभी से सब ऑप्शन से वली भी। तानिया ने आंखें मारते हुए बोला था। पता नहीं यार, मैं कुछ नहीं कर सकती। अब तो बिल्कुल नहीं सोच सकती किसी और का। क्या मतलब? अब कुछ सोचते अलशी ने तानिया को सब बता दिया कि कैसे वो इसने अरमान को तंग करने से गर्ल्स के मैसेजेस किए और कैसे सब होता गया, और अब वो अरमान के लिए जज्बात रखने लगी है, और अरमान नहीं जानता था कि अलशी ही ईशा है। दूसरी तरफ वली जो अलशी का मोबाइल देने आ रहा था, ये सब सुनकर दीवार के पीछे छुपकर मज़ीद सब सुनने लगा। लेकिन अलशी, ये सब पॉसिबल नहीं है। आई मीन तुम और अरमान माना कि एक साथ बहुत अच्छे लगोगे, लेकिन फिर भी तुम लोगों के ख़ानदानों की दुश्मनी, और अब तुम अरमान के बाबा की असलियत भी जानती हो। सही कह रही हो, और अरमान मुझे पसंद नहीं करेगा, और वो तो रिहा को पसंद करता है। देखा तो था तुमने वो कितने पास थे एक दूसरे के। चलो क्लास का टाइम हो रहा है, सर डांटने लगेंगे। चलो। ये तुमने अच्छा नहीं किया अलशी। मैंने कितनी मोहब्बत की तुमसे, और तुमने मुझे धुटकार कर तुम अपने दुश्मन के लिए फीलिंग्स रखने लगी। मैं तुम दोनों को एक नहीं होने दूंगा। ये कहते ही वली ने अलशी के मोबाइल को देखा था और कुछ शर्ताना सोचते क्लास की तरफ बढ़ गया। अरे अरमान, आओ आज अगर घर हो तो साथ बैठकर खाना खाते हैं। श्योर डैड, वैसे ही तो घर आता हूँ। आप आज मिले हैं, वो भी इत्तेफाक से। हाँ, गुड पंच। इट्स रियलिटी डैड। और स्टडीज़ का बताओ, वकालत कहाँ तक पहुँची? ऑल ओके डैड। अच्छा बस करें। अब दोनों खाने की मेज़ पे बैठ कर ये बातें करने लग गए थे। हम दोनों बाप बेटे खुलकर बातें करने दो यार। और सुनाओ, कोई लड़की पसंद आई तुम्हें? ये तो मैं भी जानना चाहूँगी। अरमान के दिल में एक नाम आया था, सोचा बता दे, लेकिन ईशा के नाम के अलावा वो कुछ नहीं जानता था, इसलिए अपने दिल से बात दिल में रहने दी। कोई नहीं मॉम, आप भी डैड के साथ मिल गई। ये तो चाहते हैं आज ही इनकी तरह इनका बेटा भी 10-12 अफेयर चलाए। हाँ, ऑफ कोर्स मेरा बेटा, इतना तो चलता है। चलें बस करें और खाना शुरू करें। हाँ भाई चलो शुरू कर दो, मुझे फिर निकलना भी है। साहब क्या हुआ? अमामदी साहब वो टीवी पर और आपके ख़िलाफ़। क्या? वो तीनों एक साथ टीवी लॉन्च की तरफ भागे। और आज की ब्रेकिंग न्यूज़ शहरयार मलिक के शहरयार मलिक एक जाने माने पॉलिटिशियन, जिनके ख़िलाफ़ कुछ दिनों पहले ख़बर निकली थी को मंशियात की सप्लाई करते हैं, इनके ख़िलाफ़ एक वीडियो मन से आम पर आई है, जिससे वो अपने ख़ास दुश्मन मिर्ज़ा साहब के सामने अपना जुर्म कबूल करते
پائے گئے ہیں۔ سامنے آنے والی ویڈیو کو دیکھتے ہی شہریار ملک اور اپنے قریب موجود کرسی کو پکڑ کر سہارا لیتے مشکل سے اپنا توازن برقرار رکھ پائے۔ ڈیڈ آر یو اوکے؟ یہ سب جھوٹ ہے، یہ سب میں نہیں مانتی۔ مام پلیز اس وقت بابا کو دیکھیں۔ ارمان میں جی بابا آپ پریشان مت ہو، میں ہوں نا، یہ یقیناً مرزا صاحب کی کوئی سازش ہے۔ ریلیکس بابا، میں ابھی پتہ کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو کہاں سے آئی۔ یہ کہتے ہوئے وہ باہر بھاگا۔ علیشی یار یہ نہیں سمجھ آ رہا کچھ، میں کیا کروں؟ تو کبھی بھی نہیں کچھ سمجھ آتا، یہ عجیب سی ڈرائی یا سبجیکٹ ہے۔ ارے ولی تم کہاں تھے؟ یار علیشی کا موبائل تمہارے پاس ہے، تانیہ نے علیشی کے بہاف پر بولا۔ علیشی کا موبائل میرے پاس تو نہیں۔ کیوں علیشی، کہیں کھو گیا تمہارا موبائل؟ علیشی جو اوائڈ کر رہی تھی ولی کا سامنا نہ کرنا پڑے، لیکن کرنا پڑا۔ ہاں وہ اس دن ڈنر پر شاید وہیں رہ گیا ہوگا۔ تانیہ تمہیں سر بلا رہے ہیں۔ مجھے؟ ہاں تمہیں، وہی بتانے آیا تھا۔ اچھا چلو میں آتی ہوں ابھی۔ تانیہ نے جاتے ہی علیشی میں جانے لگی تھی، لیکن ولی کے اچانک ہاتھ پکڑنے پر ولی کو دیکھنے لگی۔ کیا بدتمیزی ہے ولی، میں نے اس دن تمہیں سب کلیئر کیا تھا کہ ہمارے درمیان کچھ نہیں ہو سکتا۔ ہاں میں سب جانتا ہوں، صرف وہ ہاتھ چھوڑتے ہوئے بولا۔ میں صرف معافی مانگنے آیا تھا، میں نہیں جانتا کہ میرے درمیان یہ اجنبیت رہے۔ ٹھیک ہے لیکن تمہیں پرومس کرنا پڑے گا کہ دوبارہ ایسا نہیں ہوگا۔ یا آئی پرومس۔ چلو کلاس چلتے ہیں۔ ہاں تم چلو، میں بس ایک کال کر کے آیا۔ اوکے۔ ہیلو، ہاں بولو، کام ہو گیا؟ جی سر آدھا کام ہو گیا، آدھا کچھ دنوں تک صحیح۔ دوسری طرف سے کوئی بولا تھا۔ ارے واہ ویل ڈن، خوش کیا تم نے۔ اچھا میرا نام نہ ہے؟ نہیں سر آپ کا کہیں نام نہیں آئے گا۔ بس سر وہ میرے پیسے مل جائیں گے، پیسے بھی، اپنا کام پورا کرو۔ گھر پہنچتے ہی کچھ جانی پہچانی آواز پر وہ ڈرائنگ روم کی طرف بڑھی تھی۔ کہاں ہے مرزا صاحب، بتاؤ مجھے۔ ارمان غصے سے ملازم کا گریبان پکڑے کھڑا چلا رہا تھا۔ صاحب وہ میں نہیں جانتا، میڈم اور صاحب باہر کہیں گئے ہیں۔ اور چھوٹی میم صاحب وہ صاحب۔ علیشی جو گھبرا کر جانے والی تھی کیونکہ وہ جانتی تھی کہ ارمان غصے میں کچھ بھی کر سکتا ہے، لیکن اچانک ارمان کا رخ اپنی طرف دیکھ کر وہ اپنے قدم پیچھے لے گئی۔ ارمان غصے سے اس کی طرف بڑھا اور اسے بازو سے پکڑ کر اپنے قریب لے آیا۔ کہاں ہے تمہارا باپ؟ اور اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالے اپنی گرفت مضبوط کرنے لگا۔ میں نہیں جانتی، وہ آنکھوں میں نمی لیے بولی اور خود کو آزاد کروانے کی کوشش کرنے لگی۔ تم سب جانتی ہو، گھٹیا باپ کی گھٹیا بیٹی۔ وہ اس کے دونوں ہاتھ علیشی کی کمر پر لے گیا اور اسے اپنے بالکل ساتھ لگاتے اس کا چہرہ اوپر کیے اس کو مزید ڈرانا چاہتا تھا، یا پھر اس کے باپ کا سارا غصہ نکالنا چاہتا تھا۔ بہت چیز ہو تم، اتنی معصومیت سے دکھانا جو تم نے نہیں جانتا نا میرے سامنے، یہ آنسو کسی کام کے نہیں انفیکٹ۔ اور کچھ رکے اس کی گردن پر انگلیاں چلاتے اسے مزید رلانا چاہ رہا تھا۔ علیشی جو اس کی اتنی قربت اور بڑھتی جسارتوں کو روک نہیں پا رہی تھی، رونے پر اتفاق کرنے لگی۔ پتہ نہیں کیوں لیکن ارمان کا اس کا یہ چپ چاپ اور ڈرا سہما روپ اس کے اور شاطر روپ سے کہیں بہتر لگا، یہاں تک کہ وہ بھول گیا کہ وہ یہاں کیوں آیا تھا۔ کچھ دیر اسے گھور سے دیکھے اور اچانک اس کے سانسوں کی روانگی سے ہوش میں آیا تھا۔ اسے فوراً سے چھوڑتا پیچھے ہوا۔ جاؤ معاف کیا تمہیں، لیکن تمہارے باپ کو میں نہیں چھوڑوں گا۔ علیشی کچھ نہ سمجھی، اسے جاتا اور اپنی کلائیوں کو دیکھنے لگی جو اس کی سخت پکڑ کی وجہ سے لال سرخ ہو گئی تھیں۔ صحیح کہتی ہوں تمہیں، پاگل جنگلی۔ 2 دن سے شہریار ملک ہر جگہ جا رہا تھا جہاں سے بھی امید تھی کہیں سے ساتھ دیں گے اور سیٹ بچ جائے گی، لیکن ہر طرف نا امیدی ملی۔ وہ تھکے ہارے گھر لوٹے، اپنی سیٹ کے ساتھ ساتھ باقی سب عیش و عشرت بھی جانے والی تھی۔ ابھی اندر داخل ہوئے تھے کہ ساتھ چلتی خبر نے ان کی توجہ کھینچی، اور خبر جو ان کے بیٹے کی ریحا کے ساتھ کھینچی گئی نازیبا تصویریں دکھائی، اس وقت ٹی وی اسکرین پر ہر جگہ چل رہی تھی۔ دیکھتے ہی ان کا ہاتھ دل پر گیا اور ہارٹ اٹیک اتنا برا تھا کہ وہ اپنی دوسری سانس نہ لے پائے اور وہیں گر گئے۔ بابا، ارمان جو اپنے روم سے فریش ہو کر کہیں جانے کے لیے جا رہا تھا، اپنے باپ کو دیکھے ان کی طرف بڑھا، لیکن سامنے چلتی خبر پر اس کی نظریں ایک جگہ جم گئیں۔ کچھ پل گزرے تھے کہ فوراً ہوش میں آتے ہی اپنے باپ کو اٹھانے لگا۔ گاڑی نکالو جلدی۔ ارمان بیٹا کیا ہوا؟ مسز ملک جو آواز سن کر باہر آئی تھیں،
یہ سن کیا ہے، وہ بھی اس خبر کو اور سامنے گرے اپنے شوہر کو دیکھ کے صدمے کی حالت میں وہیں بیٹھ گئی۔ بابا بابا، لیکن شاید اب اس دنیا میں نہیں رہے تھے۔ بابا، ارمان دور سے چیختا رہا، لیکن اس کی کوئی بھی خبر نہیں مل رہی تھی۔ آج اس کے باپ کی ڈیتھ کو 15 دن گزر گئے تھے۔ یونیورسٹی سے اسے رسٹیگیٹ کیا جا چکا تھا۔ ہر چیز چھن جانے کے بعد بھی اس کے ساتھ اس کا دوست موجود تھا۔ ابھی کچھ دیر پہلے ریحا آ کر اس سے معافی مانگ کر ہمیشہ کے لیے لندن جا رہی تھی، چونکہ ان پکس کے بعد اس کا یہاں رہنا ناممکن تھا۔ دونوں کی خاموشی کو فون کال نے توڑا تھا۔ ہاں، ہو از دیئر؟ تمہارا خیر خواہ۔ کیا؟ کون بات کر رہا ہے؟ یہ چھوڑو کہ کون بات کر رہا ہے اور کیوں۔ تمہارے فائدے کی بات ہے، چپ کر کے سنو۔ تم جاننا چاہتے ہو کہ کس نے یہ سب کیا؟ کہاں سے یہ سب لیک ہوا؟ کون ہے تمہارا جو اپنا بن کر تمہیں تکلیف پہنچا رہا ہے؟ ابھی تمہیں جو پارسل ریسیو ہوگا اسے آرام سے کھولنا، سب سمجھ آ جائے گا۔ یہ کہتے ہی وہ فون بند کر گیا، کیونکہ اتنی ہی جلدی انفارمیشن دینے کا کہا گیا تھا۔ رکو، سنو، کون؟ لیکن کال کر چکی تھی۔ کون تھا؟ کیا کہہ رہا تھا؟ کس پارسل کا ذکر کر رہا تھا؟ اتنے میں گیٹ پر دستک سے وہ بھاگتے ہوئے گیا، لیکن دروازہ کھولتے ہی سامنے کوئی نہیں تھا۔ ہاں، البتہ پارسل زمین پہ رکھا ہوا اسے ملا۔ جیسے ہی ارمان نے روم میں آ کر وہ پارسل کھولا تھا، سامنے ایک موبائل دیکھ کر اس کو شوق لگا تھا، چونکہ اس موبائل کے پیچھے الیشی کا نام تھا اور ارمان جانتا تھا کہ الیشی کا ہے۔ بہت دفعہ وہ اس کے ہاتھ میں دیکھ چکا تھا۔ کچھ نہ سمجھی کی کیفیت سے دونوں ایک طرف کو دیکھا اور موبائل چیک کرنے لگے، ایک کے بعد ایک شاک۔ اس کے باپ کی ویڈیو، اس کی پکس اور وہ اکاؤنٹ جو عشاء کا تھا ارمان اچھے سے جانتا تھا۔ تو سمیر ابھی بھی حیرت زدہ تھا کہ الیشی اتنا سب کیسے کر سکتی ہے، لیکن ارمان تو شاید صدمے میں تھا۔ نہیں، یہ سب ساتھ ہی موبائل کے ٹکڑے ہوئے تھے، چونکہ وہ اسے دیوار کی طرف پھینکنے چلایا تھا۔ اس نے یہ کیسے اگنور کر دیا کہ اگر مرزا صاحب کے گھر کی ویڈیو ہے تو اس کو کوئی قریبی ہی بنا سکتا ہے۔ لیکن الیشی، میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں الیشی، آنکھوں میں انگارے لیے پھنکارتا رہا۔ دوسری طرف الیشی کو جب پتہ چلا تھا ارمان اور اس کے ڈیڈ کی نیوز کے بارے میں، تو وہ جان گئی تھی کہ یہ سب اس کی گمشدہ موبائل سے لیک ہوا ہے۔ اس لیے کچھ سوچتے ہی اس نے لاہور سے کہیں دور جانے کا ڈیسیژن لیا، چونکہ ارمان تک موبائل پہنچانا اور ارمان کا اس تک پہنچنا بہت آسان تھا۔ اس لیے اس نے اپنا پیرنٹس کو منایا تھا اور کچھ بھی وقت ضائع کیے بغیر وہ اسلام آباد اپنی خالہ کے گھر کے لیے روانہ ہو گئی۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ یہ سب ہو جائے گا، لیکن ارمان کا ڈر لیے وہ کچھ وقت کے لیے الگ اور اپنے جاننے والوں سے بھی کوئی کانٹیکٹ نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ اس کے پیرنٹس کو بھی تھا کہ جب تک سب ٹھیک نہیں ہو جاتا ان کی بیٹی یہاں سے دور رہے۔ ارمان، جس نے الیشی کو ڈھونڈنے کے لیے زمین آسمان ایک کر دیا تھا، لیکن وہ نہیں ملی۔ پھر شہریار کے کسی دوست کی وجہ سے اسے پولیس ڈپارٹمنٹ میں جاب مل گئی اور اپنے ماں باپ اپنے ساتھ لاہور سے اسلام آباد لے آیا، لیکن اسے الیشی کی تلاش نہیں چھوڑی، کیونکہ وہ اسے زندہ یا مردہ اپنے سامنے تڑپتے دیکھنا چاہتا تھا اور اس کی زندگی کا بس یہی پرپس تھا۔ جنید انکل، ارمان جو اپنے سینئر اور شہریار کے دوست کے انڈر کام کر رہا تھا، آج پولیس اسٹیشن آئے کسی اور اہم معاملے میں بریفنگ دے رہے تھے۔ ارمان، اوہ سوری جنید سر، وہ دونوں ہنسے تھے۔ کوئی بات نہیں، تم مجھے انکل ہی بلا سکتے ہو۔ انکل، ہمیں اتنے ہی لوگ ملے تھے کریش ایکسیڈنٹ سپورٹ پر۔ لیکن ارمان، تم جانتے ہو لڑکی جو غائب ہے اور کسی کی بیٹی ہے اور کتنا دباؤ ڈال سکتا ہے مرزا صاحب کا۔ یہ جانتا ہوں انکل، لیکن ٹرسٹ می، وہ ہمیں کہیں نہیں ملی۔ میں جانتا ہوں کہ میری جو دشمن ہی ہے اس مرزا صاحب سے وہ اپنی جگہ ہے، لیکن میں نے ہر جگہ سرچ کیا، لیکن وہ لڑکی کہیں نہیں ملی۔ اچھا چلو دیکھتے ہیں ہم مزید کیا کر سکتے ہیں اس میٹر میں۔ اوکے سر۔ گڈ مائی سن۔ وہ بھی مسکراتے ہوئے چلے گئے۔ مجھے معاف کر دیجیے گا انکل، بابا کے بعد آپ نہ ہوتے تو میرا اور موم کا کیا بنتا۔ میں آپ سے جھوٹ نہیں بول سکتا، آپ کا بھروسہ نہیں توڑنا چاہتا تھا، لیکن میں مجبور ہوں۔ اتنا ڈھونڈا ہے میں نے اسے، اب اگر قدرت اسے میرے حوالے کرنا چاہتی ہے تو میں یہ موقع ہاتھ سے کیسے جانے دے سکتا ہوں؟ اپنی منزل کے اتنے قریب آ کر میں کیسے پیچھے ہٹ سکتا ہوں؟ اس کی سوچوں کو فون کال نے توڑا تھا۔ ہاسپٹل سے کال، کچھ سوچتے ہوئے اپنے آفس کا جائزہ لینے کے بعد اور تسلی کر لینے کے بعد ارد گرد کوئی نہیں ہے، اس نے کال پک کی تھی۔
कॉल पे वो डॉक्टर उससे कुछ कह रहा था। हाँ बोलें डॉक्टर ज़ुबैर। व्हाट? ओके आई एम जस्ट कमिंग। फ़ोन पर अर्शी के होश में आने का सुनते ही वो कॉल बंद करके हॉस्पिटल की तरफ भागा। अरमान जैसे हॉस्पिटल पहुंचा, डॉक्टर ज़ुबैर इसकी तरफ बढ़े। अरमान, योर पेशेंट इज़ आउट ऑफ डेंजरस नाउ। डॉक्टर ज़ुबैर जो अरमान को एक अरसे से जानते थे, क्योंकि वो शाद व नादिर अपने किसी न किसी केस के सिलसिले में आता रहता था। सॉरी डॉक, करेक्ट योर वर्ड्स। तो दोस्तों आपको नावल कैसा लग रहा है मुझे जल्दी से बताएं। वो ख़तरे से बाहर नहीं, अभी तो ख़तरे में दाखिल होंगे। कुछ मायने खैस मुस्कुराहट दोनों के चेहरे पर फैली थी। यू आर राइट। डॉक्टर ज़ुबैर को समीर काफ़ी हद तक बता चुका था। अलशी जो अब इन सब चीज़ों के बारे में और वो कुछ अरमान की हिस्ट्री से भी वाकिफ़ थी, इसलिए इसके साथ दे रहे थे, लेकिन पूरी हकीकत इन्हें भी नहीं बताई गई थी। मगर इन्हीं की वजह से अभी तक अलशी हॉस्पिटल होने की किसी को कानो कान खबर नहीं हुई थी। अच्छा अरमान लिसन। अरमान जाने लगा था कि उन्होंने पीछे से कंधों पर हाथ रखकर इसे रोका। ज़रा रुकना। ऑलरेडी वो ऑलरेडी काफ़ी तकलीफ़ से बाहर आई हैं। इसकी तो आप फ़िक्र ही मत करें। इसका होश में आना इसके लिए इतना बुरा है, अपने एक एक दिन और मौत मांगेगी और कोसेगी इस दिन को कि वो मरी क्यों नहीं। डॉक्टर ज़ुबैर कुछ हैरान होते देखने लगे तो अरमान को होश आया। हाँ मजाक कर रहा हूँ डॉक्टर। डिलीशियस डायलॉग्स बस, बाकी आप जानते तो हैं मैं बेवफाई की कुछ तो सज़ा बनती है ना, लेकिन फिर भी आई सजेस्ट यू, ज़्यादा शौक इसकी जान ले सकता है। कुछ नहीं होगा इसे, ट्रस्ट मी, और इसकी जान अब सिर्फ मैं लाऊंगा। ये कहते हुए वो वार्ड की जानिब बढ़ गया। तो फाइनली मिसेस अलशी तुम मुझे मिल गई, लेकिन इतना टाइम तुम कहाँ लगा था? और तुम द ग्रेट मिर्ज़ा साहब की इकलौती बेटी हो, तुम्हें ज़ैब देता है ये सब? अरमान जो वार्ड पे पहुँचा था, सामने कमज़ोर सी नज़र आने वाली इस लड़की की तरफ बढ़ा। कितनी यादें और कैसे तकलीफ़ व लम्हे जुड़े थे इस वजूद से इसके। इस वक्त शायद वो दवाई के असर की वजह से गहरी नींद में थी। दिल में कुछ सोचते वो आगे बढ़ा और इस पर झांकता इसके कान के बिल्कुल पास जाकर सरगोशी की थी। वेकअप माय लव ईशा। अलशी जो चाहे जितना मर्ज़ी बेहोश रह चुकी हो, जितनी मर्ज़ी दवाओं का असर हो, ये आवाज़ वो 100 लोगों में पहचान सकती थी। इसने फ़ौरन आंखें खोल दी, लेकिन अपने ऊपर झुकने अरमान को देखकर इसकी चीख निकलते निकलते रुकी, क्योंकि अरमान बर वक्त इसके मुंह पे अपना भारी हाथ रख चुका था। अलशी ने फटी फटी नज़रों से अरमान को देखा। वो जान गई थी कि अब फ़रार नामुमकिन है, और अरमान के मुंह से अलशी की जगह ईशा का सुनकर इसे समझने में वक्त नहीं लगा कि अरमान सब जान गया है, और वह यकीनन इस मोबाइल की वजह से हुआ है जिसमें इसके मैसेजेस हर वक्त ऑन रहता था। अगर वो जानती कि इसकी नादानियों और इसके मोबाइल की गुमशुदगी से अरमान की ज़िंदगी में इतने तूफ़ान आ सकते हैं, तो वो इतनी लापरवाही का मुजाहरा कभी नहीं करती। तो तुम आखिर मुझ तक पहुँच ही गई। अरमान प्लीज़ शट अप, जस्ट शट अप। अलशी जो अरमान को ख़ुद से दूर करने लगी थी, अरमान ने इसके दोनों हाथ बेड से लगा दिए। कोशिश भी मत करना। वो मुसलसल से कान पर अपने होंठ रखे इसे तड़पाने में मसरूफ़ था। अपनी ज़िंदगी के सबसे बुरे वक्त के लिए तैयार हो जाओ मिस अलशी। नहीं बल्कि मिस ईशा। ये कहते वो अपने दांत इसकी गर्दन पर गाड़ चुका था। तुम्हें कितना समझाया था कि मेरे और मेरे बाबा के रास्ते में मत आना, लेकिन तुम। अलशी जो कुछ बोलना चाहती थी, अरमान के इसके मुंह पर हाथ रखने से ना बोल पाई, ना अपने तकलीफ़ से चीख मारी, और अरमान इसे मज़ीद अजियत देते इसके कंधे और गर्दन को बुरी तरह निशाना बनाता गया। रवानगी से आंसू बहे और वो बेबस सी पड़ रही थी। ख़ुद को मज़ीद तकलीफ़ से बचाने के लिए अपने हाथ पाँव मुसलसल चला रही थी। स्टॉप मूविंग। अरमान अचानक इसकी आंखों में आंखें डाले वार्न करने लगा। ऐसे मिलती रही तो आगे जो होगा इसके लिए ना ये जगह मुनासिब है ना वक्त। स्टॉप मूविंग। अरमान इसे मज़ीद तकलीफ़ देता, इससे पहले इसका ध्यान फ़ोन कॉल पे गया। वो इसे नफ़रत से देखते एकदम पीछे हुआ और दूसरी तरफ मौजूद शख्स की बातें सुनने लगा, और फिर अचानक अपने बाल सीधे किए जो अलशी पर झुके रहने से ख़राब हो चुके थे। फिर वो वहाँ से निकल गया और नहीं चाहता था कि बाहर किसी को खबर हो कि अंदर क्या हुआ। पीछे से अलशी अरमान की दी जाने वाली तकलीफ़ में इतना बोल पाई। अलशी ने क्या बोला होगा? एनी गेस? सो फ्रेंड्स, एनी गेस अलशी ने क्या बोला होगा?
تو آپ کو یہ ناول کیسا لگ رہا؟ مجھے ضرور بتائیے گا کمنٹس کر کے کہ آگے کیا ہوا ہوگا۔ دوستو میں اس ناول کو ابھی یہیں ادھورا چھوڑتا ہوں، چونکہ ناول تھوڑا بڑا ہے اور اسے ایک ویڈیو میں ریکارڈ کرنا تھوڑا سا مشکل ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ یہ چیزیں سمجھتے ہوں گے۔ انشاءاللہ میں ایز سون ایز پاسبل اس کا سیکنڈ پارٹ آپ کے سامنے خدمت میں لاؤں گا، اور میں اسی پارٹ میں اس ناول کو اختتام کر دوں، کیونکہ مجھے مزید بڑے ناول جو بہت زیادہ ہوتے ہیں اور پارٹس مجھے پسند نہیں ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ ناول ایز سون ایز پاسبل 1-2 ویڈیو میں ختم ہو جانے چاہیے۔ تو فرینڈس، ویڈیو کمنٹس کر کے مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کی اس ناول کے بارے میں کیا رائے ہے، آپ کو یہ ناول کیسا لگا، اور پلیز میرے چینل کو لائک سبسکرائب ضرور کیجئے تاکہ مزید ایسے ناول آپ کی خدمت میں لا سکوں۔ ملتے ہیں فرینڈس اسی ناول کے کسی آگے حصے کے ساتھ، یا پھر کسی ایک اچھے شارٹ ناول کے ساتھ۔ جب تک کے لیے اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔